बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। आज के सेशन की बात करें तो एक अच्छा सेशन आप इसको कहेंगे। रोल ओवर वीक का दूसरा दिन, जबकि रोल ओवर वीक के टोटल 3 दिन है और दूसरे दिन भी इंडेक्स ने लूज किए सिर्फ 778 पॉइंट। उसके बाद देखें तो खबरें तमाम पॉजिटिव हैं। सदर ईरान के आए हैं पाकिस्तान में, पाकिस्तान का शुक्रिया अदा करने के लिए जो पाकिस्तान ने एफर्ट्स की अमेरिका और ईरान को पास लाने में, उनका मुआहिदा करवाने में या मुआहिदे की तरफ लेके जाने में जो कोशिशें की पाकिस्तान में, उसका शुक्रिया अदा करने आए हैं सदर ईरान के। एक अच्छी खबर यह है स्टॉक मार्केट के लिए भी और ओवरऑल पाकिस्तान के लिए भी कि काफी अभाम थे बजट को लेके। बजट के आने से पहले भी काफी चीजें थी, उसके बाद बजट जब पेश हो चुका उसके बाद भी तू मैं दे लैच है लगी हुई थी। तो अच्छी खबर यह है कि पार्लियामेंट ने, जो आपकी कौमी असम्बली है, उसने फाइनेंस बिल जो है 2026 उसको पास कर दिया है। अब सदर साहब की मंजूरी के बाद ये जो आपका बजट है ये पास हो जाएगा और नाफिजुल अमल हो जाएगा, जो कि तकरीबन होगा 1 जुलाई से। ईरानी सदर पाकिस्तान पहुंचे तो 21 तोपों की सलामी उनको दी गई। अच्छा उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया गया, सदर साहब भी उनके इस्तकबाल के लिए मौजूद थे। उसके बाद ट्रंप की तरफ से भी अच्छी खबरें ही हैं। वो कहता है, ट्रंप का बयान था कि अब नाए हुर्मुज़ मुकम्मल तौर पे खुली है। तो आज आगे जो प्रेशर रह गया है हमारे इंडेक्स के ऊपर वो रोल ओवर वीक का ही है। तो कल लास्ट दिन है रोल ओवर वीक का। मुझे लग रहा है कि शायद कल पिछले टाइम हम इंडेक्स को बेहतर होता हुआ देख सके। तो आज सुबह जो इंडेक्स की ओपनिंग थी वो पॉजिटिव ओपनिंग थी 835 पॉइंट के साथ। उसके बाद इंडेक्स ने आपको हाई लेवल दिखाया 934 पॉइंट के इजाफे के साथ 1,79,405 का। इंडेक्स का आज का लो लेवल 797 पॉइंट की कमी के साथ 1,77,674 पे रहा और इंडेक्स की क्लोजिंग आप कह सकते हैं कि अपने लो साइड के पास आई 778 पॉइंट की कमी के साथ 1,77,692 पे आज KSE 100 इंडेक्स की क्लोजिंग हुई। वॉल्यूम देखें तो 292 मिलियन के वॉल्यूम ट्रेड हुए KSE 100 इंडेक्स में। अच्छा देखें, थोड़ा सा प्रेशर तो है KSE 100 इंडेक्स में, लेकिन देखा गया है कि बहुत ज्यादा कुछ पैनिक भी नहीं है। बहुत ज्यादा अवाम औने पौने दामों पे अपनी चीजें सेल नहीं करना चाहती। एक चीज जिसका काफी जिक्र मैं करता रहता हूं, आपको शायद याद भी हो कि बहुत दफा इस चीज का जिक्र किया, आपको रिमाइंडर दिया कि कैश आपके पास हो तो आपको छोड़ दे, इंडेक्स ऊपर जा रहा है नीचे जा रहा है, ट्रेड आपको मिल जाती है बशर्ते कि आपके पास कैश हो। 22 जून को कल DGKC के ये लेवल दिए थे जिसमें सपोर्ट लेवल बताया था 215.50 का, जो कि कल अल्हम्दुलिल्लाह इसने रिटेस्ट भी किया। और इसका जो आज रेजिस्टेंस लेवल था, जो टारगेट था, वो था 219 का, 224 का। तो आज तकरीबन 220 के ऊपर का हाई आज DGKC ने आपको अचीव करके दिया। उसके बाद पाक कतर के लेवल दिए थे, ये जब सुबह मूव कर रहा था 15 रुपए 40 पैसे पे, तो बताया था कि दो सपोर्ट लेवल इसके 15 रुपए 40 पैसे और 15 रुपए का, और रेजिस्टेंस लेवल बताया था 15 रुपए 70 पैसे, 16 रुपए 15 पैसे। तो अल्हम्दुलिल्लाह 16 रुपए 20 पैसे का तकरीबन इसने हाई लगा के अपने पहले सपोर्ट को रिटेस्ट किया, उसके बाद रेजिस्टेंस को भी जाके अचीव किया। तो कैश आपके पास हो तो ट्रेड आपको मिल जाती है, चाहे इंडेक्स की कंडीशन कैसी भी हो। और एक चीज और भी माइंड में रखें कि जब इंडेक्स पॉइंट लूज कर रहा होता है वहां तो बंदा बड़े यकीन के साथ, बड़ा कॉन्फिडेंट जो है हो के चीजों को बाय करता है, क्योंकि पता हो रहा है कि चीजें रीजनेबल प्राइस पे मिल रही है, नीचे मिल रही है, लिहाजा इसके बाद इन्होंने ऊपर ही जाना है, बजाय इसके कि बढ़ती हुई चीज, एक चीज 90 रुपए पे चली 110 पे खड़ी है अपने हायर साइड पे, तो उसकी जो है पॉसिबिलिटी कम होती है और ऊपर ज्यादा जाने की। उसके बाद भाई का मैसेज आया था कि कोई भाई है, उनका मैसेज आया था कि 1.5 मिलियन से यानी कि 15 लाख से कितना कमा सकते हैं स्टॉक मार्केट में। तो देखें, बहुत दफा इस चीज का भी जिक्र किया है कि एक रीजनेबल जो हैंडसम प्रॉफिट आप कह सकते हैं, जिससे आप स्टॉक भी नहीं होंगे और बहुत मुहतात रह के तकरीबन 2 से 4% तक 5% तक अगर आप प्रॉफिट लेके निकलते रहते हैं तो उम्मीद है इंशाल्लाह आप स्टॉक नहीं होंगे। यानी कि 100 रुपए की कोई चीज बाय की, वो 102 पे, 102 रुपए, 2.5 रुपए पे, 103 पे जाती है, आप उसको बेच के निकल जाते हैं, 2% 3% का प्रॉफिट लेके निकल जाते हैं, तो 80 to 90% पॉसिबिलिटी यही है कि आप बहुत स्टॉक नहीं होंगे बहुत ज्यादा शेयर्स में या स्टॉक में। उसके बाद ये भी माइंड में रखें कि आप काम करें 3 से 4 स्टॉक में ज्यादा से ज्यादा। अगर वो नीचे जाते हैं उनको एवरेज करना आसान होगा। आप ज्यादा 30 40 20 25 स्टॉक लेके बैठे हुए हैं, उनमें चीजें फंसाई हुई हैं, पैसा वहां पे फंसा हुआ है, फिर एक एक को एवरेज करने पे तवज्जो देते हैं, उनमें से 5 ऐसे होते हैं जो प्रॉफिट पे जाकर दोबारा लॉस में आ जाते हैं, आपको पता ही नहीं होता कि कौन कहाँ पे मूव कर रहा है।
تو جو بھی بھائی سیریس ہو کے اسٹاک مارکیٹ میں کام کرنا چاہتے ہیں، جوا نہیں کھیلنا چاہتے، وہ کم سے کم اسٹاک اپنے پورٹ فولیو میں رکھیں تاکہ آپ ان کو ایزیلی مینج کر سکیں اور اچھی کوانٹٹی آپ ان کی بائی یا سیل کر سکیں۔ اس کے بعد آج کے ٹاپ ایکٹیو اسٹاک دیکھیں تو کے الیکٹرک میں سب سے زیادہ والیوم جنریٹ ہوئے، اس کے بعد WTL، SSGC، FNEL، TPL، اوبائے، TPLP، MLC، GSIL اور پاک قطر۔ مارکیٹ سمری کو دیکھیں تو ایڈوانس کمپنیاں 146 رہیں، ڈکلائنر 308 ہیں، انچینج 110 رہیں۔ نمبر آف ٹریڈ کی بات کریں تو 4,09,000 ویلیو رہی، 35 ارب 44 کروڑ کی والیوم، 765 ملین کے ٹریڈ ہوئے۔ سیکٹر وائز پوزیشن دیکھیں تو آئل اینڈ گیس ایکسپلوریشن کمپنیاں پازیٹیو سائڈ پہ ہیں، پھر سیمنٹ سیکٹر، فوڈ، آئل اینڈ گیس مارکیٹنگ کمپنیاں، لیدر، پاور جنریشن۔ نیگیٹو سائڈ پہ دیکھیں تو کمرشل بینکس نے سب سے زیادہ پوائنٹ لوز کی، اس کے بعد انویسٹمنٹ بینک، فرٹیلائزر، آٹوموبائل اسمبلر تھوڑے سے بیچارے آج پریشان تھے، کوئی پالیسی اناؤنس ہوئی آج آٹو سیکٹر کو لے کے جس میں امپورٹڈ جو گاڑیاں ہیں ان پہ کوئی ڈیوٹیز اور باقی چیزیں کچھ کم کی گئی ہیں، اور اگر امپورٹڈ چیزوں پہ ڈیوٹیاں کم ہوں گی، وہاں پہ ٹیکسز کم ہوں گے، تو لوکل جو اسمبلر ہیں وہ الٹیمیٹلی جائیں گے آپ کے پریشر میں، کیونکہ اگر امپورٹڈ گاڑیاں امپورٹ ہونی شروع ہوں گی، سستی ہوں گی، تو لوکل کو کون پوچھے گا۔ OGDC کے بارے میں آج کوشچن آیا تھا کہ کہاں تک یہ جا سکتا ہے، تو جانے کو دیکھیں 345، 355، 365 کے لیول آپ کو دکھا سکتا ہے، لیکن اس کے لیے آپ کو جو سٹاپ لاس ہے وہ 324 کا یوز کرنا ہوگا۔ آلریڈی اگر دیکھیں تو آج 52 ویک کے ہائی پہ موو کر رہا تھا OGDC، لیکن نیچے اگر دیکھیں انسٹاگرام کو دیکھیں، میگڈی کو دیکھیں، RSI کو دیکھیں، تو نو ڈاؤٹ کہ جا سکتا ہے تھوڑا سا اور اوپر بھی۔ اس کے بعد دیکھیں تو آئل اینڈ گیس ایکسپلوریشن کمپنیاں، آئل اینڈ گیس مارکیٹنگ کمپنیاں، کل تک ہم نے دیکھا تھا کہ اداروں کی بائنگ تھی ان میں۔ SSGC کی بات کریں تو SSGC کا صبح پریمیم والے گروپ میں بھی بتایا تھا، لیول تو اس کے نہیں دیے تھے لیکن بتایا تھا میسج کر کے کہ اگر یہ 32 روپے 70 پیسے کے اوپر سسٹین کرتا ہے تو نیکسٹ انشاءاللہ آپ کو 33 روپے 33 پیسے کے لیول، اس کے بعد 34، 35، 36 کے لیول دکھا سکتا ہے۔ تو آج اگر اس کی کلوزنگ دیکھیں تو وہ 32 روپے 94 پیسے پہ آئی، یعنی کہ اپنی جو ریزسٹنس کہہ لیں یا سپورٹ کہہ لیں، بریک آؤٹ کہہ لیں، جو بھی آپ نے کہنا ہے، اس کے اوپر جو ہے اس کی آج آ گئی ہے کلوزنگ، تو آپ اس کو آگے 34، 35، 36 کے لیے دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد جو ایک میجر ریزسٹنس اس کو دیکھنے کو مل سکتی ہے وہ تقریباً 39 روپیز اور سم تھنگ پیسہ اوپر۔ پہلے بھی آپ کو پتا ہے کہ جب نیچے آ رہا تھا تو 39 روپے کو اچھی سپورٹ اس نے بنایا تھا، تو اب دوبارہ اوپر جائے گا تو وہی ریزسٹنس لیول اس کو فیس کرنا پڑ سکتا ہے۔ آج کے سیشن کے فیبلیپی کی بات کریں تو صدر، وزیر اعظم اور باقی ہمارے جو وزراء ہیں وہ تو ایران کے صدر کے آنے پہ مصروف ہیں، پتہ نہیں PSX والے کہاں پہ مصروف ہیں، ابھی تک آج کا فیبلیپی نہیں آیا، تقریباً 8:15 بج چکے ہیں۔ بعد میں فیبلیپی آتا ہے تو انشاءاللہ گروپ میں شیئر کروں گا۔ باقی انشاءاللہ کوئی رہندی کھوندی کسر رہ گئی ہو تو وہ کل انشاءاللہ پری اوپن سے پہلے میسج کر دوں گا اپنے پریمیم والے گروپ میں۔ پریمیم گروپ کو جوائن کرنے کے لیے آپ نیچے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ فری گروپ کو جوائن کرنے کے لیے لنک نیچے ڈسکرپشن میں لگا دیا ہے، اس کے بعد بیک اپ چینل کا جو لنک ہے وہ بھی نیچے پیسٹ کر دیا ہے۔ اللہ ہم سب کا اور اس ملک کا حامی و ناصر ہو، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔